न्यूज के लिए ताउन किया है एरियल ने। नया और पहले से बेहतर एरियल अब न्यू फॉर्मूले के साथ। छोटे मेरे बच्चे क्यों छोड़ के चले गए हमें? वही हमारे घर का सहारा था हमारा। इमरान खान ने जो किया बहुत गलत किया है। तो सबका जिम्मेवार इमरान खान है। कांस्टेबल कमाल बॉल्टन में तैनात था। पुलिस ने रेड किया। साजिद साहब है कोई, उनके किसी शख्स ने उनके छत पे चढ़ के इसको फायर किया। शहीद केड़ी गल तो कोई डाकू फड़न गए? हमें छोड़ के ना जाते। ये एक फितना और फसाद मार्च है। इनको इजाजत जो है वो नहीं दी जा रही। कोई भी रोकना चाहे हमें तो वो रोक के दिखा दे। लाहौर में पुलिस एहलकार फर्ज की राह में शहीद। तहरीक इंसाफ के कारकुन की गोली कांस्टेबल कमाल की जान ले गई। बेवा और बच्चे गम से निढाल। भाइयों ने इमरान खान को मौत का जिम्मेदार करार दे दिया। हुकूमत का सख्त एक्शन। तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च को रोकने का ऐलान। इमरान खान का मानने से इनकार। पंजाब भर में पीटीआई के कारकुनों के खिलाफ पुलिस क्रैकडाउन। सैकड़ों कारकुन जेरे हिरासत। कराची में भी छापे। हुकूमत ने इस्लामाबाद के लिए पुलिस रेंजर्स एलएफसी बुला ली। रेड जोन सील कर दिया। पंजाब, सिंध और इस्लामाबाद में 5 से ज्यादा अफराद के जमा होने पर पाबंदी। लाहौर समेत पंजाब के 350 से ज्यादा इलाकों में कल मोबाइल फोन सर्विस बंद रखने का फैसला। मोटर वे पर लाहौर और इस्लामाबाद जाने वाली ट्रैफिक का दाखिला बंद। इंटरचेंजेस पर कंटेनर्स लगा दिए गए। पुलिस तैनात। फैजाबाद इंटरचेंज सील कर दिया गया। रावलपिंडी, इस्लामाबाद के तमाम बस अड्डे सील। ट्रांसपोर्टर्स को गाड़ियां सड़कों पर न लाने की हिदायत। मेट्रो सर्विस बंद। पंजाब पेट्रोलियम एसोसिएशन का कल तेल की सप्लाई बंद रखने का ऐलान। मैं इंशाल्लाह कल निकलूंगा पख्तूनख्वा से। कोई भी रोकना चाहे हमें तो वो रोक के दिखा दे। न्यूट्रल्स के लिए, जजेस के लिए, लॉयर्स के लिए मैं सबको आज एक पैगाम दे रहा हूँ कि ये फैसला कौन बात है। कोई इस वक्त न्यूट्रल रहने की गुंजाइश किसी के लिए नहीं है। आपने फैसला करना है, या आप अच्छाई के साथ खड़े हैं, अमर बिल मारूफ, राय हक के साथ खड़े हैं, और या आप दूसरी तरफ खड़े हैं। क्योंकि बीच में बैठने का मतलब हम मुजरिमों की मदद कर रहे हैं। मैं अपने जो न्यूट्रल कहते हैं, मैं आपको ये वाज़ेह करना चाहता हूँ, आपकी ओथ है पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की खुददारी को आपने प्रोटेक्ट करना है। सारी कौम को समझना चाहिए कि वो आपकी तरफ भी अब देख रही है। जजमेंट आपके ऊपर भी आने वाली है कि ये जब मुल्क जिधर जाएगा, अगर ये मुल्क तबाही की तरफ जाता है तो आप उतने ही बड़े जिम्मेदार होंगे। जो ये सारा मुल्क बंद कर दिया है, रुकावटें डाल दी हैं, ये जो हरासा कर रहे हैं, बड़े अफसोस से कहना चाहता हूँ कि अगर आपने ये इजाजत दी तो इस मुल्क की अदलिया की क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगी। इसका मतलब जमहूरियत नहीं है यहाँ। जो हमारी अटैक फोर्स यानी रास्ते में जो रुकावटें होंगी, वो आप सबकी जिम्मेदारी होगी वो रुकावटें हटाने के लिए। हमेशा हमारे सारे एहतजाज पुरअमन हुए हैं। हमने हमेशा आइन और कानून के बीच में जितने भी अपने एहतजाज किए, आइन और कानून के बीच में किए। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का कहना है कि किसी के लिए न्यूट्रल रहने की गुंजाइश नहीं। दरमियान में रहने का मतलब मुजरिमों की मदद है। पेशावर में कुछ मीडिया अरकान से गुफ्तगू में इमरान खान का कहना था कि न्यूट्रल्स का हलफ है कि मुल्क की खुददारी और सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ करना है। मुल्क तबाही की तरफ गया तो न्यूट्रल्स भी जिम्मेदार होंगे। हुक्मरानों के गलत और गैर जमहूरी कामों का नस्ला बदकिस्मती से फौज पर भी गिर रहा है। ब्यूरोक्रेसी को वार्निंग देते हुए इमरान खान ने कहा कि वो एक एक को देख लेंगे, सबके नाम याद रखेंगे। कोई उनका काफिला रोककर तो दिखाए। पेशावर में यूथ विंग से खिताब में इमरान खान ने कहा कि रात ऐसे क्रैकडाउन किया गया जैसे पीटीआई वाले कोई मुजरिम हैं। कल पुलिस, अदलिया, ब्यूरोक्रेसी और न्यूट्रल्स का इम्तहान है कि वो चोरों के साथ हैं या हकीकी आजादी के साथ। जो भी लॉन्ग मार्च रोकेगा वो भी जाएगा। उनकी तहरीक इलेक्शन की तारीख के ऐलान, असेंबली की तहलील और हुकूमत के खात्मे तक जारी रहेगी।
न्यूट्रल जानवर होता है, अल्लाह ताला न्यूट्रल कहने की इजाजत नहीं देता, होने की इजाजत नहीं देता, और फिर अब न्यूट्रल हो जाए, टीसीपी अच्छा है, एसीपी बुरा है, अदालतें अच्छी हैं, अदालतें बुरी हैं। ये सब एक ही आदमी के स्टेटमेंट्स हैं थोड़े थोड़े वक्फे के साथ। किसी और मुल्क में इस किस्म का कोई आदमी आता तो पागल खाने की वैन खुद ही आके उसको घर से ले जाती है। और जब वो कहता है कि मीर जाफर और मीर सादिक के मैंने चेहरे पहचान लिए हैं, मैं उनको छोड़ूंगा नहीं, तो आपका क्या ख्याल है कि वो मरियम नवाज को ये कहता है, वो नवाज शरीफ को ये कहता है, वो शहबाज शरीफ को ये कहता है? हमें वो 10-12 साल से अच्छे से जानते हैं। तो ये धमकी वो हमें नहीं दे रहा, ये धमकी वो इस्टेब्लिशमेंट को देता है। और ये जो लॉन्ग मार्च वो कर रहा है, आपका क्या ख्याल है कि वो लॉन्ग मार्च हुकूमत के खिलाफ कर रहा है? ये लॉन्ग मार्च वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कर रहा है। अपने बच्चों को आपने लंदन में बिठाया हुआ है, अपने बच्चे को वहां ठंडी हवाओं में, कौम के बच्चों को आप कहते हैं कि लू के थपेड़े खाओ आकर, पाकिस्तानी कौम के बच्चों को आप तरगीब दे रहे हैं कि निकलो और मेरी खातिर मार खाओ। भाई अपने बच्चों को कहो ना कि आगे लीड करें, फ्रंट लाइन पे अपने दोनों बेटों को खड़ा करो। मैंने कल प्राइम मिनिस्टर से भी कहा है और मैंने इंटीरियर मिनिस्टर से भी कहा है कि इमरान को अरेस्ट ना किया जाए, इसको आने दें, इसको बैठने दें आकर, हम भी जरा देखें कितना दम है। रहनुमा नून लीग मरीम नवाज का कहना है कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च और उनकी धमकी हुकूमत नहीं इस्टेब्लिशमेंट के लिए है। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के खिताब में मरीम ने कहा कि वो चाहती हैं कि इमरान खान को गिरफ्तार न किया जाए, इस्लामाबाद आने दिया जाए, देखें कितनी देर बैठते हैं, कितना दम है। इमरान खान ने जिस डी चौक में जन्म लिया उसी डी चौक में उनकी सियासत खत्म होने जा रही है। उन्होंने कहा कि पीटीआई के रुकन ने सीधी गोली चलाकर कांस्टेबल को शहीद किया, इस मौत के जिम्मेदार इमरान खान हैं। कुर्सी की हवस में बेचैन इमरान को चाहिए कि कौम के बेटों को गर्मी और लू में सड़कों पर लाने से पहले अपने बेटों को लंदन से बुलवाएं, फ्रंट लाइन पर खड़ा करें। उन्होंने कहा कि लॉन्ग मार्च वालों के पास आंसू गैस के शेल, असलहा, डंडे हैं। ये मुल्क में आग लगाना चाहते हैं, लेकिन हम इस मुल्क को श्रीलंका नहीं बनने देंगे। अवामी मुस्लिम लीग के रहनुमा शेख रशीद ने कहा है कि 24 घंटे बाद पाकिस्तान साम्राज्यी ताकतों, मनी लॉन्ड्रर्स के खिलाफ इमरान की कॉल पर तहरीक चलाने जा रहा है। लाल हवेली पर 2-3 बार हमले किए गए, 6 अफराद को पकड़ा गया है। तहरीक-ए-इंसाफ के फवाद चौधरी की कारकुनों के घरों पर छापे की मजम्मत, कहा कि एक्स सर्विसमैन और सिविल इदारों से रिटायर्ड लोग भी पुलिस गर्दी का निशाना बने। इत्तलात है कि रिटायर्ड मेजर के घर आधी रात को जबरदस्ती दाखिल होने पर घर वालों ने डाकू समझकर फायर कर दिया। फायरिंग से पुलिस एहलकार जान की बाजी हार गया। तमाम वाकयात के जिम्मेदार हमजा शहबाज और राना सनाउल्लाह हैं। पाकिस्तान को ब्लैकमेल नहीं होने देंगे, रियासत को चैलेंज किया तो आईनी मिजाज सामने आएगा। वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ का इंतबाह। कौमी असेंबली में खिताब के दौरान जस्टिस रिटायर्ड नासरा इकबाल जावेद के घर पर छापा मारे जाने पर मुआफी मांग ली। हमसे जब भी इख्तिदार छिना हम चले गए, लेकिन इमरान खान इख्तिदार छिन जाने पर हवास खो बैठे हैं। वफाकी वजीर ने ऐवान को बताया कि हुकूमत ने फोर्सेस को हथियार सामने रखने से मना कर रखा है। हुकूमत का ऑर्डर है लाइव एमिनेशन लेकर नहीं जाना। तो डाकू फड़ने गए हम। आप किसी के घर चोर डाकू जब जाते हैं, किसी को क्या पता है कि ये चोर है, डाकू है और कौन आ रहा है, और डाकू के साथ जो सलूक होता है वो हुआ है उसके साथ। पंजाब पुलिस के एहलकार की शहादत पर परवेज इलाही की बेहिसी। कहते हैं किस बात की शहादत? कोई डाकू पकड़ने गए थे। किसी के घर कोई घुस जाए जहां खवातीन भी हैं, आप दरवाजे तोड़कर जाएंगे तो उसे क्या पता कि आप पुलिस हैं या डकैत हैं। मॉडल टाउन लाहौर में पुलिस के छापे के दौरान फायरिंग से कांस्टेबल शहीद, घर का मालिक और उसका बेटा गिरफ्तार। एफआईआर के मुताबिक साजिद हुसैन के कहने पर उसके बेटे ने पुलिस पर फायरिंग की। शहीद कांस्टेबल कमाल अहमद 8 माह के बेटे समेत 5 बच्चों का बाप था। पीटीआई के रहनुमा फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि तहरीक इंसाफ के कारकुन ने डाकू समझकर फायरिंग की। लाहौर में शहीद कांस्टेबल की नमाज जनाजा अदा, पुलिस के दस्ते की सलामी। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने कहा कि पुलिस कांस्टेबल कमाल अहमद की पीटीआई ऑर्गेनाइजर के हाथों शहादत मुल्क में फसाद बर्पा करने की साजिश है। ये
ایک فتنہ اور فساد مارچ ہے. ان کو اجازت جو ہے وہ نہیں دی جا رہی. ان کو جو ہے وہ روکا جائے گا. اب گالیوں سے گولیوں پہ آ گئے ہیں. پولیس کانسٹیبل جو ہے وہ لاہور میں جو ہے وہ شہید ہوا ہے. ساری لیڈرشپ ان کی جو ہے وہ پشاور میں ہے. وہاں سے یہ ایک بڑے جتھے کی صورت میں کل تشریف لانا چاہتے ہیں. وزارت وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ تحریک انصاف اسے خونی مارچ کا نام نہ دیتی تو انہیں اسلام آباد آنے کی اجازت دیتے. اطلاع ہے کہ کچھ لوگ مسلح ہو کر اسلام آباد آنا چاہتے ہیں. مسلح جتھوں کو اسلام آباد آنے سے روکنا چاہیے. پریس کانفرنس میں وزیر داخلہ نے کہا کہ امن و امان میں خلل ڈالنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. تحریک انصاف گالیوں سے گولیوں پر اتر آئی ہے. خیبر پختونخوا کے وسائل اور فورسز کے ساتھ وفاق پر حملہ آور ہونے آ رہی ہے. لانگ مارچ کے نام پر فتنہ و فساد اور تقسیم کا ایجنڈا پورا نہیں ہونے دیں گے. یہ قومی مسئلہ ہے. تمام اداروں اور جماعتوں کو اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ کسی قسم کے تشدد یا اشتعال انگیزی پر قانون حرکت میں آئے گا. اس تحریک کو طاقت سے دبا کر پاکستان بند کر سکتے ہیں. پاکستان چلا نہیں سکتے. آج فیصلہ کریں. کابینہ کی میٹنگ سے الیکشن کا اعلان کر کے اٹھیں. ہم اس کو رجسٹ کریں گے. ہم اپنی مارچ کو جاری رکھیں گے. یہ جو آپ حرکتیں کر رہے ہیں ان پر نظر ثانی کریں. ملک کے امن کو، ملک کی معیشت کو داؤ پر لگا رہے ہیں. طاقت کے استعمال سے پاکستان بند کر سکتے ہیں، چلا نہیں سکتے. عوام اپنے سوا کسی اور کا فیصلہ قبول کرنے کو تیار نہیں. رہنما پی ٹی آئی اسد عمر کا پیغام. شاہ محمود قریشی کا ایک بار پھر پریس کانفرنس کے دوران آئی کال سے متعلق سوال کا جواب دینے سے گریز. کہا اس کال کے لیے ایک مرتبہ پھر کہتا ہوں انتظار کیجیے. بولے 14 سال بعد چودھری شجاعت حسین اور نون لیگ آپس میں ایک ہو گئے. یہ ارینجمنٹ نہیں ہے تو کیا ہے؟ ہم اسلام آباد فتح کرنے یا جنگ کے لیے نہیں جا رہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا پی ٹی آئی کارکنوں کو گرفتار نہ کرنے کا بلینکٹ آرڈر جاری کرنے سے گریز. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ 2014 میں کارکنوں کو گرفتار نہ کرنے کا حکم دیا تھا، جس کے بعد پی ٹی وی اور پارلیمنٹ پر حملہ کیا گیا. ایس ایس پی پر تشدد کیا گیا. اب یہ عدالت محتاط ہے. نہ ایگزیکٹو کے کاموں میں مداخلت کر سکتی ہے، نہ بلینکٹ آرڈر جاری کر سکتی ہے. عدالت نے لانگ مارچ سے قابل پی ٹی آئی کارکنوں کو ہراساں کرنے سے روک دیا. اپنی اوقات میں رہیں، اپنی حیثیت میں رہیں. میں نے فیصلہ آباد بھی دیکھا ہے، آپ کا گھر بھی دیکھا ہے. میں آپ کو ایک پیغام دے رہا ہوں. اگر ہمارے چیئرمین کی طرف میری آنکھ سے دیکھا بھی صحیح آپ نے، یا ہمارے کسی ورکر کی طرف آپ نے میری آنکھ سے دیکھا تو میں نے بھی آپ کا گھر دیکھا ہوا ہے اور میں آپ کو بھی جانتا ہوں، آپ کے خاندان کو بھی جانتا ہوں. خدا کی قسم آپ کا وہ حال کروں گا کہ آپ کی نسلیں یاد رکھیں. تحریک انصاف کے رہنما علی امین گنڈاپور کی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کو وارننگ. کہا کہ اگر عمران خان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو ہم نے فیصلہ آباد بھی دیکھا ہوا ہے، آپ کا گھر بھی دیکھا ہوا ہے. اس سے پہلے رانا ثناءاللہ نے کہا تھا کہ عمران خان سمیت ان کے ممبران کی گرفتاری ضرور بنتی ہے. موقع ملا تو عمران خان اور ان کے ممبران کو ضرور گرفتار کیا جائے گا. پاکستان عوامی تحریک اور پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کے کارکن فرسٹ کزنز ہیں. دو بھائیوں کی اولاد ہیں. ایک کا نام ڈاکٹر طاہر القادری، دوسرے بھائی کا نام عمران خان. اکٹھے جینا اور اکٹھے مرنا اور اکٹھے ٹکرانا اور اکٹھے لڑنا. 2014 کے دھرنے کے سیاسی کزن 2022 میں ایک دوسرے سے لا تعلق. طاہر القادری کی کارکنوں کو پی ٹی آئی لانگ مارچ سے دور رہنے کی ہدایت. سربراہ پاکستان عوامی تحریک نے کہا ہم کسی کی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، کارکن خاموش رہیں. 3.5 سال پی ٹی آئی کو سانحہ مورل ٹاؤن کے متاثرین یاد نہ آئے، رتی برابر مظلوموں کی مدد نہیں کی. پولیس
कारकुनों के लीडर्स के घरों में दाखिल हुई, ख्वातीन के साथ नाजेबा सलूक किया गया। किसी फिस्ताई ग्रोह या जत्थे को ये इजाजत नहीं देगी हुकूमत कि वो दारुल खिलाफे पे मुसल्ला चढ़ाई करे। You want to make Islamabad the capital hostage with one party और जलसा करें और यहीं कब्रें खोदें और फिर यहीं कपड़े धोएं। अगर ये कैंपेन चलाई जा रही है कि सी पोर्ट बंद की जाएगी और एयरपोर्ट बंद होंगे तो दिस इज अगेंस्ट द स्टेट, देन स्टेट मस्ट एक्ट। पीटीआई कारकुनों और ओहदेदारान के घरों पर छापों की सेनेट में भी गूंज। पीटीआई सेनेटर्स का वॉकआउट। शहजाद वसीम ने कहा कि पुलिस ने रियासती दहशतगर्दी की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ। कायदे ईवान आजम नजीर तारर ने कहा कि पीटीआई दौर में जब रोज ऑपोजिशन वाले गिरफ्तार होते थे तब इनका जमीर कहां सो रहा था। बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी जितनी पीटीआई दौर में हुई 70 साल में नहीं हुई। आइन की खिलाफ वर्जी नहीं की जाएगी। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि इस्लामाबाद को यरगमाल बनाने की कोशिश की गई तो कार्रवाई होगी। फैसल सब्जवारी ने कहा कि मुहिम चलाई जा रही है कि बंदरगाह और एयरपोर्ट बंद होंगे तो फिर रियासत कार्रवाई करे। रात को 2 बजे पुलिस वाले पुलिस वैन में डाले में आए हैं 8 बंदे। मेरा गेट तोड़ दिया और अंदर आए हैं देखने के लिए कि जी वलीद इकबाल है या नहीं। ना उनके पास कोई वारंट, ना उसने कोई जुर्म किया। ये दुरुस्त नहीं है और ये बड़ा खतरनाक और प्रॉब्लमेटिक है हमारे मुल्क के लिए। इससे जो है वो एहतजाज करने वालों के साथ हमदर्दियों में इजाफा होगा। हमारी गवर्नमेंट थी, इन सब ने मार्चेस किए, पीडीएम ने किए, मौलाना फजल रहमान ने किए। हमने इस तरह की कोई कार्रवाई जो है वो नहीं की। पीटीआई रहनुमा सेनेटर वलीद इकबाल की वालिदा रिटायर्ड जस्टिस नासिरा जावेद इकबाल का कहना है कि पुलिस वाले रात 2 बजे घर का दरवाजा तोड़कर अंदर आए। पूछा वलीद इकबाल है या नहीं, उनके पास कोई वारंट नहीं था। सेनेटर वलीद इकबाल ने कहा वालिदा 81 बरस की हैं। पुलिस ने रात 2 बजे घर पर धावा बोल दिया। गिरफ्तारियां दुरुस्त नहीं, इससे एहतजाज करने वालों के साथ हमदर्दियों में इजाफा होगा। कहा हमारे दौरे हुकूमत में सबने मार्च किए, इस तरह की कार्रवाई नहीं की गई। आप जानबूझकर अदारों को अपनी गंदी सियासत में घसीटते हैं। जब आप ने ये कहा, पहले आप कहते थे न्यूट्रल क्या होता है, न्यूट्रल जानवर होता है, फिर आपने कहा न्यूट्रल रहना चाहिए, फिर आपने कहा आपको न्यूट्रल होना चाहिए। आज आप कह रहे हैं कि आपको न्यूट्रल जो है वो नहीं रह सकते आप। आपका इनकी ज़हनी हालत की अक्कासी करता है। इमरान खान पहले कहते थे न्यूट्रल जानवर होता है, फिर कहा न्यूट्रल रहें, अब कहते हैं कि न्यूट्रल नहीं रह सकते। इमरान खान जानकर इदारों को गंदी सियासत में घसीट रहे हैं। मनी मॉर्निंग सेठ का इमरान खान के बयान पर रद्द अमल। विफाकी वजीर इत्तलात ने कहा कि ये केपी पुलिस को पंजाब और इस्लामाबाद से गुथम गुथा कराना चाहते हैं। ये जिस हद तक जाएंगे उस हद तक रोका जाएगा। मुस्लिम लीग नून के अता तारड़ कहते हैं इमरान खान पंजाब से जानबूझकर चले गए। उनके लोग सरेआम बावर्दी लोगों पर गोलियां बरसा रहे हैं। इत्तलात थी कल लाहौर से असलहा बरदार जत्थे रवाना हो रहे हैं। शहीद पुलिस एहलकार कमाल अहमद का क्या कसूर था? वो घर के बाहर था, घर में दाखिल नहीं हुआ था। मैं वो कैप्टन था जो न्यूट्रल अंपायर लेके आया था। अल्लाह ने हमें इजाजत ही नहीं दी कि हम न्यूट्रल हो जाएं। जानवर न्यूट्रल होता है। मैं अपनी फौज को भी कहता हूँ कि आप न्यूट्रल हैं, आपने कहा न्यूट्रल है, न्यूट्रल रहें। कोई इस वक्त न्यूट्रल रहने की गुंजाइश किसी के लिए नहीं है। इमरान खान की जिंदगी में लफ्ज न्यूट्रल हमेशा अहम रहा। क्रिकेट में न्यूट्रल अंपायर मुतारिफ कराने के दावेदार इमरान खान ने हुकूमत से निकाले जाने के बाद एहतजाजी जलसों में कहा कि न्यूट्रल तो जानवर होता है। 2 दिन पहले उनका मौक़िफ़ बदला, कहा जो न्यूट्रल हैं वो अब न्यूट्रल ही रहें। आज फिर यू टर्न ले लिया, कहा कि आप या तो इस तरफ होते हैं या उस तरफ, न्यूट्रल रहने की कोई गुंजाइश ही नहीं। भाई मरीज के जाना था, अब मैं वापस घर जा रहा हूँ धर्मपुर। जा सकते हैं ना, कंटेनर लगे हुए हैं ना, रास्ता बंद है। रोज में पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी जा रहा हूँ और आज पैदल जा रहा हूँ क्योंकि आज स्कूल बंद है। मरीज हमने इधर पैदल शिफ्ट किया आगे, अब भी रास्ता थोड़ा थोड़ा मिल रहा है। सुबह 7 बजे के यहाँ पे है, 7 बजे के यहाँ पे।
لاہور سے پی ٹی آئی کے آزادی مارچ کے شرکاء کو روکنے کے لیے راوی پل کنٹینر لگا کر بند، پولیس تعینات، شہری پریشان، کشتی والوں نے ریٹ بڑھا دیے، 300 روپے فی سواری وصول کرنے لگے، شہری موٹر سائیکل کشتی پر رکھ کر راوی عبور کرنے پر مجبور، کشیدہ حالات کی وجہ سے میٹرو بس کا روٹ مختصر، ایم اے او کالج سے آگے تمام اسٹیشن بند، آرنج لائن ٹرین معمول کے مطابق چل رہی ہے۔ اگر کسی پولیس کی جرت پڑی کسی پہ گولی چلانے کی، قتل کا کیس کر کے آپ کو پھانسی لگوائیں گے۔ کوئی نہ بجلی کے بل دے، نہ گیس کے بل دے، نہ ٹیکس دے، نہ موٹر وے کے پیٹرول ٹیکس دے۔ جتنے سن رہے ہیں وہ پہنچے اور ان گلو پٹوں کا وہ شابت لے کے آئے کہ یہاں سے اسلام آباد سے بھگا دے ان کو ایسا پھینٹا لگانا کہ ساری زندگی یاد رکھیں گے۔ اگر پولیس کے اگر کسی کے اوپر جھوٹا کیس کر کے تھانے میں ڈالا، جب آپ کو پتا ہے کہ انتقامی کارروائی کی گئی کسی انسان سے، کیا آپ اس کے بعد پولیس اسٹیشن کا گھیراؤ کرو گے؟ پولیس بیوروکریسی کو دھمکیاں دینا عمران خان کا پرانا اور دیرینہ سٹائل رہا ہے۔ 2014 میں حکومت میں آنے سے پہلے عمران خان عوامی جلسوں سے خطاب میں کہتے رہے ہیں کہ عوام بجلی گیس کے بل نہ دیں، ٹول ٹیکس نہ دیں، جی ایس ٹی ادا کرنے سے انکار کر دیں۔ انہوں نے نہ صرف پولیس اہلکاروں کو سخت رد عمل کی دھمکیاں دیں بلکہ اپنے کارکنوں کو مخالفین پر تشدد کرنے پر بھی اکسایا۔ اگر کوئی آپ نے ہمیں غلط طرح ہمارے پرامن احتجاج کے خلاف کوئی کارروائی کی، یاد رکھیں کہ یہ غیر قانونی ہوگا اور اس کے آپ کے خلاف ہم ایکشن لیں گے۔ سارے پاکستانیوں سن لو، یہ جو لوٹے یہ آگے سے کسی بھی حلقے میں آئے الیکشن لڑنے کے لیے تو آپ نے ان کا بندوبست کرنا ہے، ان کو آپ نے وہ سبق سکھانا ہے کہ ساری زندگی لوگ ڈریں۔ وفاقی کابینہ نے الیکشن ترامیم بل 2022 کی منظوری دے دی۔ وفاقی کابینہ نے بل قومی اسمبلی میں پیش کرنے کی بھی منظوری دی۔ وفاقی کابینہ نے کہا الیکشن کمیشن اوورسیز کے لیے ضمنی انتخاب میں ووٹ ڈالنے کے پائلٹ پروجیکٹ کا اجرا کرے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے نتائج کی رپورٹ پارلیمنٹ میں پیش کی جائے گی۔ رپورٹ پر فیصلہ ہوگا اوورسیز کے لیے ووٹنگ کا طریقہ کار قابل عمل ہے یا نہیں۔ الیکشن کمیشن ضمنی انتخاب میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور بایو میٹرک کی تصدیق کے لیے پائلٹ پروجیکٹس کا اجرا کرے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے نتائج کی رپورٹ پارلیمان میں پیش کی جائے گی۔ رپورٹ پر فیصلہ ہوگا ووٹنگ مشین بایو میٹرک تصدیق کا طریقہ کار قابل عمل ہے یا نہیں۔ کابینہ نے وزیر اعظم کی صدر مملکت کو گورنر پنجاب تعینات کرنے کی ایڈوائس کی توثیق کی۔ بلوچستان کے ضلع شیرانی کے جنگلات میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ حکام کے مطابق ایران کا فائر فائٹنگ طیارہ آگ بجھانے میں کافی مددگار ثابت ہوا۔ آگ سے 10,700 ایکڑ رقبے پر پھیلے جنگلات اور جنگلی حیات متاثر ہوئی۔ 10 مئی سے شیرانی کے جنگلات میں لگی آگ سے چلغوزے اور زیتون سمیت دیگر درختوں کو نقصان پہنچا۔ ضلع خیبر کے جنگلات میں لگی آگ پر 3 روز بعد قابو پا لیا گیا۔ آگ سے 4 کلومیٹر رقبے پر جنگلات کو نقصان پہنچا۔ آگ بجھانے میں ضلعی انتظامیہ، ایف سی، ریسکیو 1122، محکمہ جنگلات کی ٹیموں نے حصہ لیا۔ 3 روز قبل باسگڑا کے پہاڑ پر جنگلات میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ سندھ ہائی کورٹ کا دعا زہرا کو 30 مئی تک عدالت میں پیش کرنے کا حکم۔ سیکرٹری داخلہ کو تمام صوبوں کی پولیس کو ہدایات جاری کرنے اور تمام ممکنہ اقدامات کرنے کی ہدایت۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ معاملہ یہاں کا ہے، کیس یہیں ختم ہوگا، حتمی فیصلہ بھی یہی ہوگا۔ سندھ میں میرج ریسٹرینٹ ایکٹ ہے، کہیں اور شاید نہیں ہے، بچے کو یہاں لانا پڑے گا۔ حریت رہنما یاسین ملک کو دہشت گردی کے جعلی مقدمے میں بھارتی عدالت کی طرف سے مجرم قرار دیے جانے پر وزیر اعظم شہباز شریف، عمران خان، وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی شدید مذمت۔
تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ بین الاقوامی برادری کو مقبوضہ کشمیر میں ہندوتوا فاشسٹ مودی حکومت کی ریاستی دہشت گردی کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا انسانی حقوق کی تنظیمیں یاسین ملک سے سنگین ناانصافی روکنے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالیں۔ بھارت میں یاسین ملک کو سزا سنانے کی سماعت کل ہوگی۔ سزا سنائے جانے کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں کل ہڑتال۔ پاکستان ویسٹ انڈیز ون ڈے سیریز خدشات کا شکار، ملتوی ہونے کا خدشہ۔ ملکی سیاسی صورتحال اور لاجسٹک مسائل کے باعث سیریز ملتوی کرنے کا فیصلہ 2 سے 3 روز میں کر لیا جائے گا۔ پاکستان ویسٹ انڈیز ون ڈے سیریز راولپنڈی میں 8، 10 اور 12 جون کو شیڈول ہے۔ صورتحال کا جائزہ لیا جا رہا ہے، حکومت سے ایڈوائز لی جائے گی۔ ویمنز T20 کرکٹ سیریز کے پہلے میچ میں پاکستان نے سری لنکا کو 6 وکٹ سے ہرا دیا۔ 107 رن کا ہدف 19ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ ندا ڈار نے 36 رن بنائے۔ جکارتا میں ایشیا کپ ہاکی ٹورنامنٹ، پاکستان نے انڈونیشیا کو 13 گول سے ہرا دیا۔ انڈونیشیا کی ٹیم کوئی گول نہ کر سکی۔ والے تے رو پان لئی منڈے والے ہو جے جھوٹ بول رہے ہوندے نے۔ تیرے میرے آپس کی گل ہے، کار جا کے پیو نال گل نہ کری، میں تو دس دتی۔ میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں انسان بننے کے باوجود میں دنیا بھر کے تمام قدروں کے حقوق کی حفاظت کروں گا۔ میرے منوا گاتا جا رے جانا ہے ہم کا دور۔ اور رنگیلا کی